बिनते हवा फैमिली ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, आइए अपने रिश्तों को मजबूत बनाएं। बता रही है जिस तरीके से कि लोगों के सेटलमेंट कराना, समझाना उनको, ख्वातीन को, मर्दों को, या मियां बीवी की सूरत में, ये एक बेहतरीन काम है। अल्लाह ने इसको बड़ा पसंद किया है ये, और मैं समझता हूँ कि सच्चे दिल से, ईमानदारी से, दयानतदारी से ये काम कर रही हो तो ये समझो कि रोज़ाना अपनी जन्नत का रास्ता तैयार कर रही हो। और ये एक शाहीन अख्तर की जिम्मेदारी नहीं है, ये हर शख्स की जिम्मेदारी है। जहाँ दो लोग लड़ रहे हो उनकी सुलह कराओ, और इस तरह सुलह कराओ कि आइंदा कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। एक चीज़ मैं तुम्हें बताऊं, मैंने उसमें ऐड नहीं की जो बात अभी कर देना, कहीं और edit कर लो। नहीं, वो मैंने खुद नहीं की जानबूझ। वो बात तुम्हारा काम नहीं है, इसलिए वो हमारा काम है, हम सबक सिखाते हैं। मैं ना पहले कहता था कि अच्छा यार इसनू बेचारी अपने अल्लाह पूछेगा, अल्लाह पूछेगा, अल्लाह पूछेगा। एक दिन मैं वो कर रही हूँ कि जो बस रहे हैं उनके दरमियान इश्यूज हैं, जो कोर्ट कचहरी चले गए या भाग गए या ऐसा कि क्रिमिनल हो मसला देखो गए, ये मेरा मसला क्या है, मैं तुम्हें बताऊं। मसला ये है कि एक बात मुझे बताओ, कभी मैं बात कर रहा था, शादीशुदा मियां बीवी की झगड़े क्यों है पता है? झगड़े होते ही औरत नॉर्मली, अब वो चाहे औरत उसकी माँ हो, चाहे उसकी बहन हो, चाहे उसकी गर्लफ्रेंड हो, होते औरत में ही झगड़े। तुमने इस वक्त इसलिए कर दो दो तीन तीन चार चार, तुम्हारी नहीं हुई। मैं तुम्हें ये बात कह रहा था ना, देखो मुझे नहीं पता था तुम्हारी नहीं हुई, लेकिन मेरा जो तजुर्बा उसने बताया था ना, ऐसे लोग भी ये बोलते हैं कि जायज है। अभी तुम भी कहोगी तीसरी है तो क्या हो गया, चौथी है तो क्या हो गया, अल्लाह ने तो ज्यादा दी, हाँ दी है। फिर जब तेरी बात करूंगा तो फिर तू कहेगी हराम है। बिल्कुल सही। इशू सारा औरत का है, झगड़ा सारा औरत का है। औरत अगर अपने आप को थोड़ा सा कंट्रोल कर ले ना। अच्छा एक मिसाल तुम्हें देता हूँ, शायद तुमने जिंदगी में आजमाई हो, गूंगे बहरे होते हैं ना, तुम देखना पार्क में एक मखसूस जगह होगी, वहाँ आके वो बैठता है, उधर आके सारे गूंगे बहरे शुरू हो जाते हैं। ठीक है, अंधे होते हैं, उनकी एक जगह होती है, सारे वहाँ अंधे जमा हो जाते हैं। आप जैसे होते हैं आपके इर्द वैसे आप अच्छे बन जाओ। मुझसे क्या उम्मीद कर रही हो? जब अच्छी बन जाओगी, मैं फजूल आदमी होऊंगा, आपसे खुद दूर हो जाऊंगा, आपके करीब होगा जो अच्छा आदमी होगा। आप अच्छे बनो, लेकिन आप अच्छे बनने पे तैयार ही नहीं, आप हमें अच्छा बनाने पे लगे हो। मेरी जो तरबियत होनी थी, बुरी सही या अच्छी सही, मेरी माँ ने कर दी है, बाप ने कर दी। अब जो मेरी बीवी है ना, उसे मेरी तरबियत की जरूरत नहीं होनी चाहिए। मैं अच्छा मिला, बुरा मिला, या नसीब थे या छोड़ के चली जाए, उसे तरबियत करनी चाहिए बच्चों की। वो बच्चों की तो तरबियत करने ही है, वो मेरी तरबियत कर रही थी। जब वो मेरी तरबियत करेगी तो अगली नस्ल भी खराब हो जाएगी। औरत से बातें करो तो कहती है, वो मिसाल देने को, वो किसी शेक्सपियर पता नहीं कौन था क्या, उसके कि उसने कहा था कि जी एक अच्छी माँ दे दो, अच्छी औलाद देगी, अच्छी नस्ल देगी। अबे तो दे दी तो तू कर लेना, तू मियाँ के पीछे क्यों पड़ी हुई है? कि किससे बात कर रहे थे, लिपस्टिक कैसे लगी हुई है, निशान कैसे हो गया, तू गया कहाँ था, आया कहाँ से, उससे तेरा क्या चक्कर है, उससे तेरा क्या चक्कर है। मत करो ना ये बातें, अपने बच्चों की तरबियत पे टाइम लगाओ। तुम्हारा मियाँ तो, और जितना खुलोगी मियाँ के साथ वो आजाद होता चला जाएगा, जितना बंद रहोगी वो ख्याल करता चला जाएगा। वो घर पे आते हुए ना हमेशा झाड़ झूड़ के आएगा कि कोई निशान ना हो, यार बीवी देखेगी तो मुश्किल हो जाए। हाँ, तो जब तुम सब किताब ही खोल के रख दोगी तो सबक तो सारा पढ़ लिया, बचा क्या उसमें? ये थोड़ा सा अगर औरत एक अपना चैप्टर क्लोज कर लो, उसने अपनी मैं ये नहीं कहूँगा अल्लाह फितरत गलत नहीं बना सकता, उसने खुद बनाई हुई है, वो औरत को बर्दाश्त ही नहीं करती। अभी ये पता नहीं बहन है तुम्हारी, दोस्त है, कौन है? अच्छा बहन। अभी मैं ये कहता हूँ तुम बहुत खूबसूरत लग रही हो, तो आपको जलन हो जाएगी, यार मैं क्यों नहीं लग रही इनको? मुझे नहीं कहा है? तो क्या हो गया, लग रही होगी, चाहे वो 10 ने कहा बदसूरत लग रही है, मुझे तो अच्छी लग रही है। ये इंसान की, हर आदमी की अपनी आँख होती है, उसमें खूबसूरती होती है, आप में नहीं होती है, उसकी आँख में होती है। मगर औरत अभी ये आपको कहे, आपने बाजी लिपस्टिक बहुत अच्छी लगाई हुई है,
نہیں لپسٹک کا لگائی ہے تو لپسٹک لگائی بھی ہے. اور اگر بول رہے ہاں میں لی تھی, کہاں سے لی تھی, کتنے کی لی تھی, پتہ نہیں, وہ بھول گئی میں کہاں سے لی تھی, بہت ساری لی تھی, بھول گئی میں کہ یار وہ یہ لگا لے گی تو میرے ایسی ہو جائے گی. یہ عورت کی جو سوچ ہے نا اس کو یہ بدلنا ہے. اگر سکون چاہتی ہے, اگر اسی سوچ میں رہے گی, قبر میں بھی شاید سکون نہیں آئے گا پھر. کیونکہ اس وقت بھی جو ہے نا, وہ ایک آدمی نے, وہ قصہ ہے, 2 شادیاں کی ہوئی تھیں, تو اس نے یہ کہا برابری برابری برابری. اس کے دونوں بیویوں کی ڈیتھ ہو گئی. تو اب وہ کیا, مجھے ایگزیکٹلی نہیں پتا, وہ بتا رہا. تو اس میں کیا کیا, اس نے ایک اور دروازہ بنوا لیا کہ یہاں سے ایک کو لے کے جاؤں گا, یہاں سے ایک کو لے کے جاؤں گا. تو اس میں بھی جو ہے نا, اس کے اٹھ کے کھڑی ہو گئے پوچھنے کے, تو اس کو نئے والے سے کیوں لایا, مجھے پرانے والے سے کیوں نکالا تم نے. ٹھیک ہے, تو یہ جو ہے نا, اس سوچ کو بدلو, زندگی آسان ہے. جو دیا اس پہ شکر ادا کرو. اکثر ہمارے آفس میں تمہیں جیسے کسی لڑکی نے کہا یار وہ آج کافی دن ہو گئے آئے نہیں ہے, وہ پتہ چلا تم تھوڑی دیر بعد آ گئے. اگر سر وہ آپ کہہ رہے تھے نا, میں کہہ رہی تھی, وہ دیکھے کچھ اور ہی مانگ لیتے. میں ڈانٹتا ہوں, میں کہتا ہوں کم بخت, جو تو نے بولا اللہ نے سنا, اس کا تو شکر ادا کر دے, پھر کچھ اور مانگ لیجیے. اگر تو اسی پہ کہے گی یار بیکار کچھ اور مانگ لیتے, تو اللہ تو ناراض ہو جائے گا. جو تو نے بولا تھا میں نے کر دیا ہے, تو نے اس پہ شکر ہی نہیں کیا, تو ہے ہی نا شکرا. وہ پہلا بھی لے لیتا. تو آپ شکر ادا کرو اور اللہ سے کہو کہ اللہ آسانیاں پیدا کرے, کر کے دے. مگر آسانیوں کے لیے اپنی زبان پہ, اپنے ہاتھ پاؤں پہ, اپنی نگاہوں پہ, اپنے کانوں پہ کنٹرول کرنا پڑتا ہے. سر اگین وہی سوال کہ آپ, میں اگین یہ کہوں گی کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ اس وقت جو طلاق اور خلا کی شرح ہے وہ نیڈ بیس اینڈ میٹیریلسٹک پہ. ورنہ آپ کو پتا, لوگ جس کی شادی نہیں ہو رہی تھی وہ کہتی میں چٹنی بھی کھا لوں گی, میں جھونپڑی میں بھی رہ لوں گی, میں چھوٹے سے کمرے میں بھی رہ لوں گی. لیکن وہی جب شادی ہو جاتی ہے تو یہ کما کے بھی لا رہا, یہ بڑے خرچے نہیں پورے میٹیریلسٹک کہہ سکتے ہیں, لیکن جو میں دیکھ رہا ہوں نا, وہ زیادہ تر پرابلمس ہو رہی ہیں عورت کی وجہ سے, گرل فرینڈس کی وجہ سے. ٹھیک ہے, اگر کوئی بہت ہی شریف آدمی ہے, ایسا ہوتا نہیں ہے پر کہہ دیتا ہوں میں, تو ادھر بھی عورت ہے کہ اس وہ بھائیوں کی بہنوں کی طرف ذرا ترجیح دیتا ہوگا, ترجیح میں جی ان کی ذمہ داری لیتا ہوگا, ماں کی ذمہ داری لیتا ہوگا, بھابھی کی یا بھائی کی کسی کی, تو اس پہ بھی عورت پھر فساد شروع کر دیتی ہے. اپنے بچوں کا پیٹ کاٹ کے اس کو دے رہے ہو, حرام دے رہے ہو, حلال کر رہے ہو, یہ کر رہے ہو, فلاں کر رہے ہو, ڈھمکا. عورت نے یہ سوچا ہوا ہے, فیصلہ کیا ہوا ہے کہ میں نے اپنے آپ کو رکھنا ٹینشن میں ہی ہے, تو ٹینشن میں ہی رہتی ہے. یہ اس کی ماں کو بھی برداشت نہیں کرتی, جس نے اس کو اتنے سال افسوس کی بات ہے. دیکھو نا, فرض نہیں ہے ماں کی خدمت, تو فرض تو پھر بہت سارے کام نہیں ہیں, وہ کیوں کروا رہی ہے. ٹھیک ہے, اور تمہاری ماں کی خدمت مجھ پہ تو فرض ہو گئی, میری ماں کی خدمت تم پہ فرض نہیں وہ ہوئی, دین میں شامل ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, کل تمہاری ماں کو رہنے کی جگہ نہ ہو تو تم میرے پاس لے آؤ گی, لیکن میری ماں کے پاس کہاں جائے گی میرے سوا, تو تم کہتی ہے اس کو گھر سے نکالو. ٹھیک ہے, بات یہ ہے کہ آپ میاں کو تو بہت بڑا رتبہ دیا ہے. اگر عورت سمجھے, اور اگر سمجھتی ہے تو میاں لحاظ, شرم, احساس, خیال میں ہی مارا جاتا ہے بیچارہ. اور اگر اس کے سامنے غنڈی بنتی ہے تو پھر کہتا ہے تو کر لے جو کر سکتی ہے. پھر اصل میں میں نے یہ بھی دیکھا کہ اس وقت عورت جو اتنی زیادہ ڈیپ ٹریک ہوئی, اس کی ایک وجہ مجھے یہ بھی لگتی ہے کہ عورت مرد کو اپنی مرضی کے مطابق چلانا چاہتی ہے. جیسے بھی آپ نے کہا کہ اس کی تربیت میں لگی, بچوں کی چھوڑ گئی, اس وجہ سے معاشرہ خراب ہو گیا. جادو بھی دیکھو نا, کبھی بھی بچوں پہ نہیں کرواتی. ٹھیک ہے, ہمیشہ شوہر پہ کروا رہی ہوتی, حالانکہ میں تو مانتا ہی نہیں جادو مادو کو. ٹھیک ہے, لیکن شوہر پہ ہی کروا رہی ہوتی. اور ہوتا کیا ہے, گندا کام ہے نا, خود ہی برباد ہو جاتی ہے, خود ہی برباد. شوہر کا کچھ نہیں بگڑتا, خود برباد ہو جاتی ہے. اور یہیں سے پھر نفسیاتی مسائل شروع ہو جاتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. عورت کو چاہیے اپنے شوہر کے ساتھ اچھے سے خوش اسلوبی, اور اس میں اگر کوئی شوہر بدتمیزی کرتا ہے بغیر, تو وہ بدنصیب اور بے غیرت آدمی ہے وہ. ٹھیک ہے نا, نارملی مگر ایسے نہیں ہوتے, لیکن حالات ایسے بنتے پھر چلے جاتے ہیں کہ سب کچھ تباہ ہو جاتا ہے. پھر وہ چیز اچھا نہیں ہے, اچھی نہیں ہے. بس ابھی ہم جہاں پہ ہمارا اسٹے ہے, ایک آرمی کی جگہ, وہاں ہمارا اسٹے, وہاں کا جو پیون ہے اس کی بیوی, وہ اس کو لے کے آیا, اسے کوئی سائیکولوجیکل ایشو تھا, تو میں وہ بھی دیکھی. اب وہ عورت اس بندے پہ اتنی ڈومیننٹ ہے, وہ کہتا ہے میں گھر کا سارا کام کرتا ہوں, سارا کرتا ہوں, اس کے باوجود یہ عورت نہ مجھے سونے دیتی ہے, نہ بیٹھنے دیتی ہے, نہ آرام کرنے دیتی ہے, نہ میری بات مانتی. ایسے ہی ہے. اور میں نے اس کے سامنے کہا یہ کب تک محبت چلے گی. پھر بہت ہیں ایسے, بہت لوگ بھگت رہے ہیں اپنی بیویوں کو.
और वो कहते हैं कि ये हम उनकी सख्त हो शराफत है जाएंगे, बेचारों शराफत है। की। अब यही जब बोलेंगे तो कहेंगे कि जी इसने मुझे मारा, इसने मुझे, फिर उनको अपने हकूक याद आ जाएंगे। फिर बात यही है कि तुम खड़े हो के एज अ वाइफ, अगर तुम मियाँ के आगे खड़े हो के उसके बाद माँ को गाली दे रही हो, वो क्या करेगा? वो कहते हैं, कहेगा बिस्मिल्लाह, सही बात है। जुनून में ही आएगा ना। हाँ। हमें याद है, हम बच्चे होते थे, दोस्त होते थे, कभी लड़ाई हो, माँ बहन गाली दे तो माँ चढ़ जाते थे, माँ की गाली दी है, बाप की गाली दी है, भाई की दी है, बहन की दी है, उधर दिमाग घूम जाता था। आप कैसे बर्दाश्त कर लें ये बात? और आपको सिर्फ इतना कहते हैं कि तुम्हारे माँ बाप ने ये तरबियत की है तो लो जी क़यामत बर्पा हो जाए। थोड़ा सा औरत को सोचने की जरूरत है। मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है, अब वो औरत माने या ना माने, पर औरत को सोचने की जरूरत है। क्योंकि पैदा भी वही करती है, मर्द देखो, की तरबियत भी वही। हदूद में रहना, आदाब में रहना, ये दब के रहना नहीं है। नहीं, ठीक है ना, हदूद और आदाब होने चाहिए। अगर उसके बगैर है तो फिर वो तकलीफ की तरफ चले जाते हैं। फिर अगर उसके बगैर रहते हैं, हदूद और आदाब के बगैर, तो थोड़ा सा चीज़ों पे औरत को ख्याल करना चाहिए, चीज़ें ऑटोमेटिकली बेहतर होती चली जाती हैं। अब तो थोड़ी देर आप करोगे ना, अगला तू भी कर रहा होगा ना, तो वो खुद बहुत थोड़ी देर को आप पे आ जाता है। तो आप बेहतर कर लो ना थोड़ा, तो अगला खुद आ। अब आप वो भी कह रहा है तू, आप भी शुरू करें तू, फिर तो कुछ और ही होना है ना, फिर बचत तो नहीं होनी। आपकी शादी कितने साल हो गए? 27-28 साल हो गए। आपकी कैसी रही? इवन कि हम जानते हैं भाभी को, मीडिया पे तो देखते हैं, लेकिन पर्सनली तो उनको नहीं, मकसद कैसी रही कि अब तक है तो बस ठीक है। नहीं, वो भी तो देखती है ना, आप इतनी सारी खवातीन को डील करते हैं, इतने लोगों से मिलते हैं सारा दिन। देखो, खुश तो कोई भी नहीं होता, सही, ठीक है ना, और जिंदगी ही गुजारी जाती है, बस जिंदगी गुजार लेनी चाहिए। मैं ये कह रहा हूँ ना, छोड़ना नहीं चाहिए, वो अच्छा अमल नहीं है किसी के लिए भी। और दीन की निगाह से देखो तो उसमें तो बहुत हद तक, यानी जो चीज़ इंसान बर्दाश्त, वहाँ तक भी कहा है कि छोड़ो नहीं, तरीक़ेकार बताएं कि ऐसे कर लो, ऐसे कर लो, ऐसे कर लो। तो मेरा ख्याल है नॉर्मली लोगों को ना ख्याल करना चाहिए इन चीज़ों को, दोनों को, एक को नहीं, दोनों को। दोनों पे कोई किसी पे हावी ना हो, लेकिन बेशक अल्लाह ने, निज़ाम ने, माशरे ने जो है, मैं तो ये कहता हूँ मर्द आपका चौकीदार है, ठीक है, मुहाफ़िज़ है। तो जब वो आपको सेफ करने के लिए कह रहा है कि ऐसे पहनो, ऐसे चलो, ऐसे रहो, तो वो कोई ड्राइवर रखे वहाँ जाके, तो देखो फजर से पहले उठते हैं वो लोग, ठीक है ना, नाश्ता बनाते हैं, बच्चों को कराते हैं, स्कूल छोड़ के आते हैं, फिर स्कूल लेने जाते हैं, फिर जॉब पे जाते हैं, कितने मसाइलों में घिरे हुए। आपके तो यहाँ मज़ीद मज़े, फिर भी आप थक रही हैं। थोड़ा सा औरत को सोच बदलनी है, बस मैं तो ये कहता हूँ, जिस दिन सोच ज़रा सी बदल ली ना, ज़्यादा नहीं, ज़रा सी, सब कुछ सही हो जाएगा। और जब तक सोच नहीं बदलेगी, खुद भी बर्बाद होगी और घरों को भी बर्बाद करेगी। बिन्ते हव्वा फैमिली ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, आइए अपने रिश्तों को मजबूत बनाएं।